बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में हम हज़रत खालिद बिन वलीद की दास्तान को जारी रखे हुए और आज उसकी 166 नंबर किस्त है जिसमें हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो कल जहाँ रुके थे हम वहीं से शुरू करते हैं कि हज़रत खालिद बिन वलीद और हज़रत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक दूसरे को हैरत ज़दगी के आलम में देखते रहे। अबू सुफियान अबू उबैदा ने आखिर सकूत तोड़ा और खालिद बिन वलीद से कहा, क्या तू अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करेगा कि इसकी ज़ात बारिक तारा ने ये शहर हमें अता कर दिया है। अल्लाह ने सुलह मंजूर करने की सादत मुझे अता फरमाई है। इन लोगों ने बगैर लड़े मेरे आगे हथियार डाल दिए, फिर तो क्यों खून टपकाती तलवार अपने हाथ में लिए फिरता है। मैंने इन्हें शहर से अपने माल और अमवाल ले जाने की इजाजत दे दी है। अबू उबैदा हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा, कौन सी सुलह की बात करते हो? क्या तू देख नहीं रहा कि मैंने लड़कर ये शहर हासिल किया? खुदाई कसम, रूमियों ने मुझे अमन और सुलह का पैगाम देकर अंदर नहीं बुलाया था। मेरे लिए उन्होंने दरवाजा नहीं खोला था। मैं खुद शहर में दाखिल हुआ हूं। मैंने खून बहाया है और मेरे आदमियों का खून बहाया गया है। मैं रूमियों को ये हक नहीं दे सकता कि ये खैर वफीर से शहर से निकल जाएं। इनके शहर के खजाने जो कुछ भी शहर में है वो हमारा मालिक गनीमत है और मैं नहीं समझ सका कि ये सुलह किसने की है और क्यों की है। अबू सुलेमान अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, मैं और मेरे दस्ते पुरअमन तरीके से शहर में दाखिल हुए हैं। देख, शहर के दरवाजे खुल गए। अगर तू मेरे फैसलों को रद्द करना चाहे तो कर दे, लेकिन ये सोच कि मैं दुश्मन के हथियार डालने पर इसे बख्शिश का वादा दे चुका हूं। अगर यह वादा पूरा ना हुआ तो रूमी कहेंगे कि मुसलमान वादों के कच्चे हैं। इसकी जद इस्लाम पर भी पड़ेगी। हज़रत खालिद बिन वलीद की हालत ये थी कि गुस्से से इनके होंठ कांप रहे थे। वो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे कि सलार आला वो हूं और सुलह के मुआहदे कोई और करता फिरे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बात पर इस तरह अड़े हुए थे कि इन्हें परवाह ही नहीं थी कि खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से सलार आला मुकर्रर किए गए। तुमा इसका नायब सलार, हरबीस, पादरी और मशीर वगैरह अलग खड़े तमाशा देख रहे थे। इन्हें अपनी चाल कामयाब होती नजर आ रही थी, बल्कि चाल जरूर से ज्यादा कामयाब हो रही थी और इस तरह के मुसलमानों का सिपह सलार और इसका कायम मुकाम सलार आपस में लड़ने पर आ गए थे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला की जगह कोई और सलार होता तो खालिद रज़ियल्लाहु ताला इसे सलारी से माजूल करके सिपाही बना देते या इसे वापस मदीना भेज देते, लेकिन वो अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला थे जिन्हें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीन अलामत का खिताब दिया था। इन्हें अलशरम भी कहते थे क्योंकि इनके सामने के दांत ओहद की जंग में शहीद हुए थे। मशहूर मुर्रख इब्न कतीबा और वाक़दी ने लिखा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला से खास मोहब्बत थी। ये भी लिखा गया कि अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला दांत वालों से ज्यादा खूबरू लगते थे। इनका ज़ैद और तकवा ज़रबुल मिसल था। खलीफुल मुस्लिमीन अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इनका बहुत एहतराम करते थे और मुजाहिदीन इनके इशारे पर जाने कुर्बान करने को तैयार रहते थे। हज़रत खालिद बिन वलीद के दिल में अबू उबैदा का इतना एहतराम था कि मैदान जंग में दोनों की पहली मुलाकात हुई तो हज़रत खालिद बिन वलीद घोड़े पर सवार नहीं थे। अबू उबैदा घोड़े पर सवार थे। खालिद बिन वलीद चौके सलार आला थे, इसलिए अबू उबैदा ने उतरकर खालिद से मिलना चाहा, लेकिन हज़रत खालिद बिन वलीद ने रोक दिया और कहा कि मेरे दिल में अपने एहतराम को कायम रखे। वो अबू उबैदा अब खालिद से पूछे बगैर दुश्मन के मुतल्लिक बड़ा अहम फैसला कर बैठे और इसे बदलने पर आमादा नहीं हो रहे थे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अशरा मुबश्शरा में से भी एक थे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला की तमाम खूबियां और इस्लामी माशरे में इनकी कदर मंज़लत को तस्लीम करते हुए इस दौर के वक़ा नगार और मुर्रख लिखते हैं कि जंगी अमूर की जो सूझबूझ हज़रत खालिद बिन वलीद में थी वो अबू उबैदा में नहीं थी। वो बारीकियों को नहीं समझते थे, अलबत्ता हरब और ज़रब में महारत रखते थे। मैं तुझे अमीर मानता हूँ, अबू सुलेमान अबू उबैदा ने कहा, लेकिन ये सोच कि मैं अपने दस्तों के साथ पुरअमन तरीके से शहर में लाया गया हूँ। इब्ने जर्राह खालिद बिन वलीद ने कहा,
تجھے دکھاؤں کہ میں شہر میں کس طرح داخل ہوا ہوں اور رات سے اب تک مجھے کیسی لڑائی لڑنی پڑی ہے۔ ان رومیوں نے دیکھا کہ یہ لڑ نہیں سکتے اور میں شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا تو یہ تیرے پاس جا پہنچے، میں انہیں معاف نہیں کروں گا۔ سلیمان ابو عبیدہ نے دبدبے سے کہا، کیا تو اللہ سے نہیں ڈرتا؟ میں نے انہیں اپنی پناہ میں لے لیا ہے، ان سے حفاظت کا وعدہ کر چکا ہوں۔ لیکن حضرت خالد بن ولید ابو عبیدہ کی بات ماننے پر آمادہ نہیں تھے۔ ابو عبیدہ نے افسوس کے لہجے میں کہا، میں نے جب ان کی شرطیں سن کر انہیں حفاظت کا وعدہ دے دیا تھا، اس وقت مجھے گمان تک نہ ہوا تھا کہ تو میرے فیصلے پر اعتراض کرے گا۔ میں یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ تو لڑ رہا ہے۔ میں نے اپنے اللہ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق اور انہی کے نام پر رومیوں کو بخش دیا تھا۔ سمجھ لے ابو سلمان، میری بات سمجھ لے، مجھے بد عہدی کا ارتکاب نہ کرنے دے۔ دونوں کے درمیان بحث چلتی رہی۔ خالد بن ولید کے محافظوں کو بھی غصہ آ گیا، وہ تلواریں سونت کر توما اور اس کے ساتھیوں پر جھپٹے۔ وہ انہیں قتل کر دینا چاہتے تھے۔ انہیں کسی طرح شک ہو گیا تھا کہ یہ رومیوں کی چال ہے جو دو سلاروں کو لڑا رہی ہے۔ محافظوں نے توما وغیرہ پر حلہ بولا تو ابو عبیدہ دوڑ کر ان کے آگے ہو گئے۔ خبردار، ابو عبیدہ نے کہا، پہلے کچھ فیصلہ ہونے دو، یہ ابھی میری پناہ میں ہے اور تمہیں جب تک کوئی حکم نہیں ملتا تم کوئی حرکت نہیں کر سکتے۔ حضرت خالد بن ولید نے ابو عبیدہ کے اس حکم کو بھی برداشت کیا۔ حضرت خالد بن ولید کی موجودگی میں ابو عبیدہ کوئی حکم نہیں دے سکتے۔ یہ صورتحال مسلمانوں کے لیے اچھی نہیں تھی۔ ایک غلطی تو حضرت خالد بن ولید سے ہوئی تھی کہ کمند پھینک کر شہر میں داخل ہونے جیسا خطرناک کام کر رہے تھے، مگر ابو عبیدہ کو اطلاع نہ دی، حالانکہ وہ حضرت خالد بن ولید کے قائم مقام سلار تھے۔ حضرت خالد بن ولید نے تو ان سلاروں میں سے بھی کسی کو نہ بتایا جو شہر کے دوسرے دروازوں کے سامنے اپنے دستوں کے ساتھ موجود تھے۔ اس کے بعد غلطی ابو عبیدہ کی تھی، جنہوں نے وہ فیصلہ کیا جو صرف سلار اعلیٰ کو کرنا چاہیے تھا۔ حضرت خالد بن ولید اور ابو عبیدہ کے درمیان یہ جھگڑا ان کی انا کا مسئلہ بن کر کوئی ناگوار صورتحال اختیار کر سکتا تھا، لیکن یہ اس دور کا واقعہ ہے جب مسلمان آپس کی کسی جھگڑے کو ذاتی مسئلہ نہیں بنایا کرتے تھے اور ان کا حاکم اپنے آپ کو آج کل کے حاکموں کی طرح نہیں سمجھا کرتے تھے۔ حضرت خالد بن ولید نے دوسرے سلاروں کو بلایا۔ اس وقت تک دوسرے دستے بھی شہر میں آ چکے تھے۔ سلار جب خالد بن ولید کے پاس آئے تو حضرت خالد بن ولید نے اپنا اور ابو عبیدہ کا جھگڑا ان کے آگے رکھ دیا۔ ابن ولید، سلاروں نے آپس میں بحث و مباحثہ کر کے حضرت خالد بن ولید سے کہا، ابو عبیدہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ جو فیصلہ کر چکے ہیں ہمیں اسی پر عمل کرنا چاہیے، ورنہ یہ خبر دور دور تک پھیل جائے گی کہ مسلمان دھوکے باز ہے، صلح اور عام معافی کا وعدہ کرتے ہیں، پھر لوٹ مار اور قتل عام کرتے ہیں۔ ابن ولید سلار شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حسن نے کہا، ہم نے پہلے دیکھا کہ بعض شہر ہمیں مزاحمت کے بغیر مل گئے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان شہروں میں ہماری وہاں آمد سے آگے آگے یہ خبر مشہور ہو گئی تھی کہ مسلمانوں کی شرطیں سخت نہیں ہوتی اور اپنی شرطوں پر قائم رہتے ہیں اور رحم دلی سے ہر کسی کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ ابن ولید، ہمیں اس روایت کو برقرار رکھنا چاہیے، ورنہ پھر ہمیں کوئی شہر آسانی سے نہیں مل سکے گا۔ خدائی قسم، حضرت خالد بن ولید نے غصے کو دباتے ہوئے کہا، تم سب نے مجھے مجبور کر دیا ہے۔ رومی سلار توما اور بیس ذرا دور کھڑے اپنی قسمت کا فیصلے کا انتظار کر رہے تھے۔ حضرت خالد بن ولید نے ان کی طرف دیکھا تو غصہ پھر تیز ہو گیا۔ میں تم سب کا فیصلہ قبول کرتا ہوں، حضرت خالد بن ولید نے کہا، لیکن ان دونوں رومی سلاروں کو نہیں چھوڑوں گا، میں انہیں زندہ رہنے کا حق نہیں دے سکتا۔ تجھ پر اللہ کی رحمت ہو ولید کے بیٹے، ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، انہی دونوں کے ساتھ تو میرا معاہدہ ہوا ہے اور انہی کو میں نے حفاظت کی ضمانت دے دی ہے۔ میرے فیصلوں کو تو نے قبول کر ہی لیا ہے تو ان دونوں کو بھی جانے دے، تیرے عہد نے انہیں میرے ہاتھ سے بچا لیا۔ حضرت خالد بن ولید نے غضبناک آواز میں کہا، لیکن یہ دونوں اللہ کی لعنت سے نہیں بچ سکیں گے۔ ایک اور مورخ بلازری نے لکھا ہے اس موقع پہ کہ توما اور ہربیس کے پاس ایک آدمی کھڑا تھا جو عربی زبان سمجھتا اور بولتا تھا۔ وہ مسلمان سلاروں کی باتیں سن کر توما اور ہربیس کو رومی زبان میں سناتا جا رہا تھا۔ آخر انہیں عام معافی کے فیصلے سے آگاہ کیا گیا۔ آپ سب نے ہم پر احسان کیا ہے،
तुमा ने हजरत खालिद बिन वलीद और अबू उबैदा का शुक्रिया अदा किया और कहा हमें इजाजत दी जाए कि अपनी मंजिल तक हम अपनी पसंद के रास्ते से जा सकें। अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला ने खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला की तरफ देखा कि वो जवाब दें, लेकिन हजरत खालिद बिन वलीद ने मुंह फेर लिया। तुम्हें इजाजत है, अबू उबैदा ने तुमा को जवाब दिया, जिस रास्ते से चाहो जा सकते हो, लेकिन ये भी सुन लो कि तुम जहां रुकोगे या जहां क्याम करोगे, अगर हमने इस जगह पर कब्जा कर लिया तो हमसे अपनी हिफाजत की तवक्को मत करना। तुम्हारे साथ जो मुआहदा किया जा रहा है ये सिर्फ इस मुकाम तक है जहां से तुम जा रहे हो, ये दोस्ती का मुआहदा नहीं। अगर मुआहदा आर्जी है तो मेरी एक दरख्वास्त और है। तुमने कहा हमें 3 दिनों की मोहलत दी जाए कि हम अपनी मंजिल पर पहुंच जाए। 3 दिनों बाद हम मुआहदों को खत्म समझेंगे, फिर हम तुम्हारे साथ जो सलूक करना चाहें वो करेंगे। हजरत खालिद बिन वलीद गर्ज के बोले, आप हमें कत्ल कर सकते हैं, तुमने कहा हमें पकड़ कर अपना गुलाम बना सकते हैं, ये भी मंजूर है। हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा 3 दिनों में ही कहीं गायब हो जाना, वहां तक चले जाने की कोशिश करना जहां तक मैं ना पहुंच सकूं। अब एक शर्त मेरी भी सुन लो, तुम अपने साथ चंद दिनों के खाने पीने का सामान ले जा सकोगे, इससे ज्यादा तुम कुछ नहीं ले जा सकोगे। कोई आदमी हथियार लेकर नहीं जाएगा। नहीं अबू सलमान, अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला ने खालिद रज़ी अल्लाह ताला से कहा, तेरी ये शराइत इस मुआहदे के खिलाफ है जो मैंने इनसे के साथ किया है। ये अपना माल और असबाब और जो कुछ ले जा सकते हैं ले जाए, मैं इन्हें ये हक पहले ही दे चुका हूं। हजरत खालिद बिन वलीद ने गुज़श्ता रात को अपने आप को जिंदगी के सबसे बड़े खतरे में डाला था कि दीवार पर कमंद फेंक कर ऊपर चले गए थे। अब अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला ने हजरत खालिद बिन वलीद को एक और बड़े इम्तिहान में, सख्त इम्तिहान में डाल दिया था। तो दोस्तों यहीं पे हम रुकते हैं, कल इंशाअल्लाह ताला हम इसी जगह से शुरू करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।